डॉक्टर साहब, सुपर टैक्स क्या वाकई लागू करना इस वक्त नागुज़ीर था? इसका मकसद क्या है और क्या इस बात की कोई गारंटी है कि ये टैक्स सिर्फ अमीर लोगों के लिए है और वो इसका असर गरीब तबके को मुंतकिल नहीं करेंगे? अस्सलाम वालेकुम। दरअसल जो भी टैक्सेशन हमने देखी है ये तो बहुत ही गैर मुनासिब है। सारी दुनिया में कॉरपोरेट टैक्स कम करके जो लोग उससे फ़ायदा उठाते हैं, इंडिविजुअल्स, उनकी जो ज़ाती इनकम होती है उस पर हायर रेट ऑफ इनकम टैक्स अप्लाई किया जाता है। इसे प्रोग्रेसिव टैक्सेशन कहते हैं। पता नहीं, ये मुझे समझ नहीं आई कि इनको किसने बताया कि कॉरपोरेट बॉडीज़ तो आपकी जो हैं वो मईशत में रीढ़ की हड्डी होती हैं, वो आपके लिए ग्रोथ पैदा करती हैं, वो आपके लिए रोज़गार पैदा करते हैं। उसके अंदर जो डायरेक्टर्स होते हैं या उसके ऐसे शेयर होल्डर्स जो आप कह सकते हैं कि सब्सटेंशियल जिनके पास शेयर होल्डिंग होती है, असल प्रॉफिट तो उनको जा रहा होता है और वो सब मज़दूरों की तनख्वाहें देने के बाद, सब अखराजात करने के बाद कॉरपोरेशन जो अपनी इनकम डिक्लेयर करती हैं, उसके ऊपर पूरी दुनिया में अब ये कंसेंसस है कि 20% से ज़्यादा टैक्स ना लगाया जाए। इस वक्त पूरी दुनिया की एवरेज तकरीबन 23 से 24% है। उससे इकॉनमी भी ग्रो करती है, ग्रोथ भी होती है। हाँ, अगर आप टैक्स लगाना चाहते थे तो जो इंडिविजुअल्स वहाँ से फ़ायदा उठा रहे, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वो डायरेक्टर्स जो करोड़ वहाँ से सैलरी लेते हैं, ज़ाहिर है वो उसी को डायरेक्टर मुकर्रर करते हैं जिनके वहाँ वाइटल इंटरेस्ट होते हैं या प्रोफेशनल्स होते हैं। और उसके बाद फिर सबसे बड़ा मसला ये होता है कि जो शेयर होल्डर्स होते हैं, हमारे यहाँ ज़्यादातर कंपनीज भी आपको पता है फैमिली अफेयर्स ही होते हैं, सवाए चंद मल्टी नेशनल्स को निकाल कर। और वो आप उनसे उनकी दौलत पे टैक्स लगाएं, उनकी इनकम पे हाई रेट ऑफ टैक्स लगाएं, उससे गुर्बत दूर करें। और मैं और भी अर्ज़ करूं कि 18वीं तरमीम के बाद जो हमारे यहाँ वेल्थ टैक्स है वो भी सूबों को जा चुका है। इसके अलावा एग्रीकल्चर इनकम टैक्स जो इकट्ठा ही नहीं होता इस मुल्क में, और वो ज़्यादातर वो जो अमीर एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स हैं वो तो खुद पार्लियामेंट में बैठे होते हैं। तो ये बिल्कुल एक गलत तासुर देने की कोशिश की गई है। और फिर कॉरपोरेशंस तो अपना टैक्स हमेशा ही पास ऑन करने में कामयाब होती हैं। तो महंगाई तो मैं समझता हूँ इसके नतीजे में जो टैक्सेशन सब 17% GST हमने लगाया हुआ है, फिर हम एट इंपोर्ट स्टेज जो है वो हम कस्टम ड्यूटी, फिर उसके बाद रेगुलेटरी ड्यूटी, फिर उसके ऊपर सेल टैक्स, फिर सेल टैक्स के बाद वैल्यू एडेड टैक्स, फिर उसके बाद सारा कुछ जब जमा हो जाता है फिर उसके ऊपर एडवांस इनकम टैक्स। तो 40-45% टैक्सेस तो हम इंपोर्ट स्टेज पे इकट्ठा कर लेते हैं, जो इंतहाई रिग्रेसिव होता है। उससे हमारी जो हम उससे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं उस इम्पोर्टेड रॉ मटेरियल से, वो भी महंगा हो जाता है। तो पूरा टैक्स का निज़ाम जो है वो बहुत ही लॉपसाइडेड और एंटी ग्रोथ, एंटी पीपल भी है। और एक और भी अर्ज़ कर दूं, फिर उसके बाद आप बात से सवाल पूछिएगा कि दरअसल जब आप इनकम टैक्स को कहते हैं तो उसका कोई पर्पस यानी कि बयान नहीं हो सकता, वो उसका कोई क्विड प्रो को नहीं होता। और लेवी जो होती है उसमें मकसद बताया जाता है। अब आप कह रहे हैं कि ये गुर्बत को कम करने के लिए है, तो फिर तो आपको इसको किसी ऐसे उसमें लगाना चाहिए था जहां नेट वेल्थ होती, जहां हाई नेट वेल्थ के लोग होते, और आप उनको इस पर्पस के लिए लगाते, और फिर ये मनी बिल में नहीं दोनों हाउसेज में जाता। इस तरह का टैक्स एक 2013 में इनकम सपोर्ट लेवी के नाम से लगा, वो मनी बिल में आया और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी डिक्लेयर किया। अच्छा, लेकिन इसमें जो आपने ये बात की कि वो वेल्थ पे लगाते, तो वेल्थ पे भी उन्होंने लगाया है, उन्होंने बताया है कि जो लोग 15 करोड़ से ज़्यादा कमा रहे हैं उन पे कितना टैक्स लगेगा। तो वो थोड़ा जो ज़्यादा इनकम वाले हैं उन पे भी लगाया। मैं उस पर दोबारा आती हूँ, लेकिन मैं थोड़ा सा कमेंट हिलाली साहब और इमरान साहब का भी शामिल कर लूँ। हिलाली साहब, जो स्टॉक मार्केट का इनिशियल रिएक्शन नज़र आया हमें कि बिल्कुल स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई, तो उससे तो ये अंदाज़ा हो रहा है कि रेजिस्टेंस शो की गई है इस अनाउंसमेंट के ऊपर। आपको क्या नज़र आ रहा है? क्या ये फ़ायदेमंद साबित हो सकता है? बेशक मुश्किल फ़ैसला ही सही, लेकिन पाकिस्तान की जो हालत है इकोनॉमी की उसमें बेहतरी आ सकेगी? देखिए, मैं इतना ये पर्टिकुलर टैक्स को मैं अपोज इसलिए नहीं करता हूँ। हालांकि इकराम साहब ने बिल्कुल सही कहा कि 40% कॉर्पोरेट टैक्स है हमारे मुल्क में, 39% एक्चुअली है, और 40% और 39% बहुत हैं। और बिल्कुल सही कहा कि 23% होना चाहिए, और बिल्कुल सही कहा कि ये रिग्रेसिव टैक्स है, प्रोग्रेसिव टैक्स नहीं है। मगर ये जो टैक्स, लेट्स लुक एट दिस टैक्स, ये जो 10%, 4% एक सुपर टैक्स इन्होंने लगाया है 13 इंडस्ट्रीज पे, जिससे
6% ایکسٹرا انہوں نے لگایا ہے اسٹیل، سیمنٹ، آئل، گیس، فرٹیلائزر، بجلی، آٹو موبائل اور شاید ایک اور. اب میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ٹیکس کس پہ لگا ہے؟ یہ ٹیکس جو پروفٹ ان کا اس سال ڈکلیئر ہو گیا ہے، یہ نہیں ان فیوچر. یہ اس سال کا ٹیکس جو اس سال کا جو پروفٹ ان کا ڈکلیئر ہو گیا ہے اس پہ لگا ہے. اچھا، اور 1% جو لگے گا 15 کروڑ پہ، اور 2% 20 پہ، اور 3% 25 پہ، یہ لگ رہا ہے BISP کے لیے، بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کے لیے بقول گورنمنٹ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پاس آن تو نہیں کر سکتے ان لوگ. یہ پاس آن کیسے کریں گے؟ انہوں نے پروفٹس ڈکلیئر کیا ہے، 10% ٹیکس ان کو وہ پروفٹ ڈکلیئر سے یہ لے لیں گے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے جو 10% کم ہوا ہے وہ قیمتوں میں بڑھا دیں گے اگلے دفعے. میں بھی بالکل صحیح، مگر ایک کوئی کنٹرول اس پہ ہونا چاہیے اگر یہ ان کا ہے. اور اگر وہ کریں گے تو شاید ان کا کم سامان بڑھے گا، بکے گا. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکس یہ لگتا ہے ایک ڈائریکٹ ٹیکس ہے جو ہم چاہتے ہیں، جو اچھا ٹیکس ہوتا ہے. یہ رچ پہ لگ رہا ہے، اٹس فار اے گڈ پرپس. اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اٹس اے ون ٹائم ٹیکس، پھر نہیں لگے گا. مگر یس، ہمارا ایم اور ایمبیشن یہ تھا اس بجٹ میں کہ ہم پتا کرتے کہ یہ ٹیکس نیٹ کیسے وائڈن کریں گے. کچھ نہیں ہے اس کے اوپر. اور جو امیر ٹریڈرز ہیں ان کے دوست، یہ نون کے دوست جو ہیں رچ ٹریڈرز، ان پہ ٹیکس، وہ ٹیکس نیٹ پہ نہیں آ رہے. اور اس ملک میں جو انڈر انوائسنگ اور اوور انوائسنگ ہوتا ہے، اٹس ٹو اے کرمنل ایکسٹینٹ. اس پہ کیا کرنے والے ہیں؟ پکڑیں گے ان کو، جیل میں ڈالیں گے، اس کے بارے میں بھی کچھ نہیں ہے. ٹھیک، تو یہ میرے خیال کچھ اور کام بھی ہیں کرنے کے. اور عمران صاحب یہ ایک بڑی تنقید ہو رہی ہے کہ جناب آپ نے اگین وہی حربہ آزمایا ہے، وہی ہتھیار آزمایا ہے جو پہلے سے چل رہا ہے کہ جو پہلے سے ٹیکس دے رہے ہیں انہی سے اور ٹیکس وصول کر لیا جائے. نئے جو لوگ ہیں ٹیکس نیٹ میں وہ شامل نہیں ہوتے. اور ابھی بھی جو تنخواہ دار طبقے پہ بھی جو انہوں نے اس میں اناؤنسمنٹ کی تھی بجٹ میں ایگزمپشنز کی، تو وہ بھی ختم ہو گئی ہیں، بلکہ ٹیکس کی ریشو بھی بڑھ گئی. جو پہلے 10% دے رہا تھا وہ اب 12% دے گا IMF کے شرائط کے مطابق. تو پھر یہ تو وہی آسان طریقے پہ چلے گئے، پھر مشکل فیصلے تو نہیں، آسان فیصلے ہو گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمینہ دیکھیں، ڈاکٹر صاحب نے بڑی تفصیل سے بتائی چیزیں، اور ہلالی صاحب نے بھی جو اپنا موقف تھا وہ بڑا پیش کیا. لیکن میں نا ایک عام پاکستانی کی سمجھ کے لیے، میں کیونکہ خود ایک عام شہری ہوں، ایک عام پاکستانی ہوں، تو مجھے نا یہ فگرز، فیکٹس یہ زیادہ نا کوئی فیسینیٹ نہیں کرتے. عام پاکستانی یہ جاننا چاہتا ہے سادہ الفاظ میں کہ ہوگا کیا. میں اس کے ذرا پولیٹیکل اینگل پہ بات کرنا چاہوں گا آپ کے ساتھ. سب سے پہلے دیکھیں، میرا خیال ہے کہ حکومت جو ہے اس کو چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے کچھ ایسے فیصلے کرنا پڑ رہے ہیں جو بہت مشکل ہے. دیکھیں، یہ ٹیکس لگانا چاہے وہ امیر پہ ہو یا بہت امیر پہ، یا غریب پہ ہو یا بہت غریب پہ، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کسی بھی حکومت کے لیے. اور پھر جب ایسے حالات ہوں کہ ہر بندہ مہنگائی سے بھی پریشان ہو، کوئی حکومت، خاص طور پہ سیاسی حکومت، یہ نہیں چاہتی کہ وہ جان بوجھ کے ایسے حالات پیدا کرے کہ عوام پہ ناجائز بوجھ بڑھے اور وہ گندی ہو. کوئی حکومت نہیں یہ چاہتی، کوئی بھی سیاسی حکومت، خاص طور پہ ایسے وقت میں جب انہیں پتہ ہو کہ 1 سال کے بعد الیکشن پہ جانا ہے. یعنی الیکشن ایئر میں تو تمام حکومتیں لوگوں کو ایز آؤٹ کرتی ہیں، ایسے اقدامات کیے جاتے ہیں جس سے لوگ کہیں کہ اس حکومت کی کارکردگی بہت اچھی ہے. لیکن اگر موجودہ حکومت اس وقت ایسے مشکل فیصلے کر رہی ہے تو آپ ایک بات کو سمجھ لیں کہ ان فیصلوں سے ایک طرف تو وہ عوام کو نالاں کر رہے ہیں، دوسری طرف انڈسٹریلسٹ. دیکھیں، عوام نے ووٹ دینا ہوتے ہیں اور انڈسٹریلسٹ نے فنڈنگ کرنا ہوتی ہے سیاسی جماعتوں کی. الیکشن کے لیے جو پیسے ملنا ہوتے ہیں وہ انڈسٹریلسٹ ہی دیتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کو. تو ان دونوں کو اگر ناراض کرنا ہے تو پھر یہ کوئی آسان جاب نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایسا کام میاں شہباز شریف ہی کر سکتے ہیں. میاں شہباز شریف کا اگر آپ ماضی دیکھیں تو وہ ایک ایسے کھلاڑی ہیں کہ جب وہ ٹھان لیتے ہیں کسی کام کی تو وہ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، وہ پھر اتر پڑتے ہیں میدان میں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ بطور وزیر اعظم انہوں نے یہ طے کیا ہے کہ اپنے تئیں وہ پوری کوشش کر لیں،
پھر وہ جو کہتے ہیں کہ سیاست بچانی نہیں، میں نے ریاست بچانی ہے، تو اگر تو وہ کامیاب ہو گئے تو پھر تو راوی ان کے لیے چین لکھے گا، لیکن اگر وہ کچھ نہ کر سکے تو پھر انہیں... اب آپ کی ساری آرگیومنٹ میں میرے پاس 2 سوال ہیں، تو ہم آگے بھی ڈسکس کریں گے اپنے ڈاکٹر صاحب سے بھی اور ہلالی صاحب سے بھی.